अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ कि सब बहनें भाई खैरियत से होंगे। सबसे पहले दुआ है कि पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया के जो कोरोना की वजह से हालात चल रहे हैं, सब लोगों के लिए ज़रूर दुआ करें। पाकिस्तान के लिए दुआ करें, मुसलमानों के लिए करें, गैर मुस्लिम के लिए करें। हर बंदा परेशान है, माली तौर पे भी जानें भी बड़ी कीमती जा रही हैं, तो इसलिए खुदा से ज़रूर माफ़ी मांगे। अपने अमाल से अपनी कई कोताहियां इंसान से होती हैं, तो गुजारिश है दूसरों को भी दुआओं में ज़रूर याद रखें। बाकी आज मैं जो अमल बताने लगा हूँ ये सितारों की गर्दिश के लिए है कि बाज़ लोगों के मामलात में है रुकावटें परेशानी आती हैं जो कि सितारों की गर्दिश की वजह से होती हैं। सितारे गर्दिश में होते हैं तो उसका तोड़ जो है मैं एक अमल के ज़रिए बताऊंगा। ये यहाँ पे ये भी बता दूं कि ये तकरीबन काफ़ी अरसे से कई लोग जो हैं वो कर चुके और इन्हें कामयाबी भी मिली है। अगर ये असर ना करे तो इससे पहले मैंने तकरीबन 1 साल पहले इसी चैनल पे एक अमल बताया था। बाद लोगों को एक नहीं असर कर रहा होता तो 1 हफ्ते के वक्फे से वो भी कर सकते हैं। वो बंदिश के लिए था। उसमें सरसों के तेल में जो तावीज़ था, नक्श था, उसको डुबोना था। वो जरूर देखिएगा, अगर ना असर करे वैसे ही असर करेगा इंशाल्लाह। बाकी इसका तरीकाकार यही है कि रात को उसको तकल करना है, 12 बजे के बाद किसी भी दिन कर सकते हैं, दिन मुकर्रर नहीं है। नक्श एक बनाना है, उसको आसमान को लेकर नीचे रखना है। बादलों उस दिन से ना रखें, उसे कहीं पे भी रख दें। जिस दिन सितारे नुमाया नजर आ रहे हो, जाहिर हो रहे हो आसमान पे, उसको नीचे रख देना है। इसी नक्श को सुबह उतार लेना है। इसमें थोड़ी सी आपको मेहनत जरूर करनी पड़ेगी। रात को कम से कम 1 घंटा रखें, उसके बाद इसे उतार लेना वहां से। ये नहीं कि वहीं पड़ा रहने देना जरूरी नहीं है। फिर अगले दिन इसको रखना है। 7 दिन मुतवातर ही जो है अमल करना है। जब भी रखना है किसी को बता के नहीं रखना, आप किसी के सामने नहीं रखना, बावजू होके रखना। और नकल भी बावजू होके करना, नापाकी में औरतें नहीं कर सकती। नक्श की तरफ चलते हैं। इजाजत सबको दे रहा हूँ, कोई भी कर सकता है। यूट्यूब पे चैनल वाले इस चैनल से नकल करके अपने चैनल पे ना दिया करें। अगर आपको कोई तावीज़ नजर आता है इस चैनल पे जो नकल किया गया हो किसी और चैनल पे, तो जरूर बताया करें। इस चैनल पे कोई ऐसा तावीज़ नहीं दिया जाता जो किसी दूसरे चैनल से लिया गया हो। तो इसलिए गुलालिश है, गलत चाल बताते हैं, गलत तरीका, तो वो नुकसान होता है। बाकी जिनको उनके मकसद कोई और मसला हो या मकसद हो उसका ना तावीज़ मिल रहा हो, वो लोग चैनल सब्सक्राइब कर लिया करें बस। ये सबसे पहले आपने एक खाना बना लेना इस तरह। ये बहुत फायदे वाला अमल है। अगर आपको वैसे भी लग रहा हो कि आपके मामलात में सितारों का अमल दखल है, रुकावटें आ रही हैं सितारों की गर्दिश की वजह से, तो आप वैसे भी करके देख सकते हैं, इसका नुकसान नहीं है। ये खाना इस तरह जो है वो बना लेना। उसके बाद इस तरह सितारों भी शक्ल के 2 निशान बनाने हैं। ये इस तरह दिखना है। अपने जो अमल हर रात इस तरह करके पूरी खाना छोटा बना के ऊपर से खुला छोड़ देना है। इस तरह नजर आ रहा होगा आपको। आप अपनी एक लकीर लगा लेनी है और इसके नीचे इस तरफ से बाएं जा दबाना, 4 से 1 तक ये दांत दिखते हुए। यहाँ पे एक और लकीर लगानी है नीचे। ऊपर जो है वो आपने 3 दफा अफ्ता इस तरह लिखना है। ये मुकम्मल हो गया, कोई लंबा नहीं है, कोई मुश्किल नहीं है। अब इसको जो है वो आपने जैसा मैंने शुरू में तरीका बताया वैसे ही रखें। इंशाल्लाह 7 दिन और 7वां दिन जब पूरा हो जाए तो इसे कहीं नहर दरिया समुंदर में भी बहा सकते हैं, या इसे किसी भी ऐसी जगह तो पाक हो, जैसे दरख्त हो उसके नीचे दफन कर दें, या किसी ऐसी ऊंची जगह रखें जहाँ पे अदबी ना हो, किसी की नजर ना पड़े। बाकी इसके बारे में कोई वैसे सवाल हो तो अपना नाम और मसला जो है नाम ना भी बता सकते हो, तो सवाल जो है वो मैसेज में छोड़ सकते हैं।
کوشش کرتا ہوں سب کو جواب دوں گا، نہ جواب ملے تو یہ موبائل نمبر ہے، اس پہ کال کر کے دیکھ سکتے ہیں، اگر نمبر بھی بند ملے تو اس پہ ناراض نہ ہو، اپنے یہی نمبر واٹس ایپ پہ موجود ہے، اس پہ اپنا نام اور مسئلہ ایک میسج میں چھوڑ دیا کریں۔ کوشش کرتا ہوں سب کو جواب دوں، اگر نہ جواب مل سکے تو گزارش ہے، جیسے میں نے پہلے کہا، ناراض نہ ہوا کریں، میں نے 3 سوال جواب والی ویسے بھی ویڈیو اس چینل پہ دے دی ہوئی ہے، وہ دیکھیں، آپ کو کوئی مسئلہ پیش نہیں آئے گا الحمدللہ۔ باقی دعا کے لیے کافی بہنوں نے بھائیوں نے کہا ہوتا ہے، تب پھر یہ مشترکہ دعا کر دیا کریں آپ بھی ساتھ مل کے، کیونکہ کسی کے لیے دعا کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے لیے بھی آسانیاں پیدا ہوں گی۔ آمین کہنے سے کسی کا کچھ نہیں جاتا۔ باقی جو بھی اس چینل پہ آتا ہے، کوئی بھی اس کی دل کی نیک حاجت ہے، مراد ہے، اللہ اس کو پورا فرمائے۔ جتنے لوگ پریشان ہیں کرونا کی وجہ سے، یا اللہ پاک کرونا کو پوری دنیا سے ختم کر دے، اس وبا کو دور فرما۔ ہم کچھ نہیں کر سکتے، تو ہی ہر چیز پہ قادر ہے، ہمارے بس میں کچھ نہیں ہے، سب کچھ تیرے بس میں ہے۔ یا اللہ پاک جب تیرا حکم ہونا ہے سب کچھ بہتر ہو جانا ہے۔ بہت سے لوگ اپنی قیمتی جانوں سے جو ہے وہ ہاتھ دنوں میں توڑ رہے ہیں، اور بہت سے ایسے لوگ ہیں جو اپنے پیاروں کو اپنی نظروں کے سامنے جو ہے وہ ٹوٹ جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں۔ تو یا اللہ پاک سب کو محفوظ رکھ، جو لوگ مالی طور پہ پریشان ہیں، یا اللہ پاک ان کی مالی مشکلات کو دور فرما۔ یا اللہ پاک جو بچے بچیاں رشتوں کی وجہ سے پریشان ہیں، رشتے اچھے نہیں آتے، یا اللہ پاک ان کے لیے اسباب پیدا کر کہ وہ اچھے رشتے ان کی اچھی جگہ پہ ہوں۔ یا اللہ پاک تو ہی سب کے لیے بہتر، جو بھی ہوتا ہے وہ تو جانتا ہے، اسے لن تو ہی رکھنے والا ہے۔ یا اللہ پاک سب پہ رحم فرما، جو بیمار ہیں ہسپتالوں میں پڑے ہوئے ہیں، یا اللہ پاک انہیں صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ یا اللہ پاک جو لوگ اس وقت بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما، جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد، نیک صالح اولاد بلکہ عطا فرما۔ یا اللہ پاک اولاد کی نافرمانی بھی بہت بڑا عذاب ہے، جن کی اولاد نافرمان ہے یا اللہ پاک ان کو فرما بردار بننا ہدایت دے۔ یا اللہ پاک رحم کر، میرے مرشد کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ یا اللہ پاک رحم کر، کرم کر، فضل کر۔ یا اللہ پاک ہے مقت آخر وہ تو کلمہ ضرور نصیب کرنا، سب کو نصیب کرنا۔ یا اللہ پاک لب پہ کلمہ ضرور ہونا چاہیے، دنیا سے چاہیں تو دنیا بھی آسان کر دے، یا اللہ پاک آخرت بھی آسان کرنا، پوچھرات کی مشکلات کو آسان فرما، قبر کے عذاب سے محفوظ رکھ۔ یا اللہ پاک محتاجی کسی کی نہ دینا، یا اللہ پاک محتاجی پر عذاب ہے، اس سے بھی محفوظ فرما، کرم کر، رحم کر۔ یا اللہ پاک فضل کر۔ یا اللہ پاک اگر کوتاہی ہو گئی ہو، انسان ہے، خطا کار ہے، یا اللہ پاک بخش دینا، سب کچھ تیرے ہاتھ میں۔ یا اللہ پاک تو غفور ہے، رحیم ہے، رحمان ہے، تو رحم کرنے والا ہے۔ یا اللہ پاک رحم فرما، فضل فرما، پوری دنیا میں جتنے انسان ہیں سب پہ فضل فرما، ہو سکتا ہے کل کو بھی ہدایت پا جائے۔ یا اللہ پاک کرم کر دے، فضل کر دے، اپنے محبوب کے صدقے فضل فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ نور محمد علی صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔